नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं मरियम फातिमा और आप देखें एशियन टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं 25 मई की स्पीड न्यूज़। हैदराबाद के रेल बाजार इलाके में भाई के हाथों भाई के कत्ल के वाक़े पर मकतूल की बहन ने एशियन टीवी न्यूज़ से बात करते हुए तफसीलात बताई है। इन्होंने कहा कि मकतूल हबीब पाशा नशे की हालत में अक्सर घर आकर वालिदा और बहनों के साथ बदसलूकी करता था। छोटे भाई फारूक पाशा ने कई मरतबा इसे समझाने की कोशिश की, लेकिन इतवार की रात दोनों के दरमियान झगड़ा शिद्दत अख्तियार कर गया। इसी दौरान तैश में आकर फारूक ने चाकू से हमला कर दिया, जिसके नतीजे में हबीब पाशा मौके पर ही हलाक हो गया। मरहूम एडवोकेट ख्वाजा मोइजुद्दीन के फर्जंद फरहान ने MIM नामपल्ली के रुकन असम्बली माजिद हुसैन और दीगर वकला के हमरा आज हैदराबाद पुलिस कमिश्नर VC सज्जनार से मुलाकात की। वफद ने सीनियर एडवोकेट के कत्ल मामले में फौरी इंसाफ और शफाफ तहक़ीक़ात का मुतालबा किया। इन्होंने कत्ल में मुलविस तमाम अफराद की जल्द गिरफ्तारी और सख्त कार्रवाई पर जोर दिया। इस वाक़े पर वकला, बरादरी और शहर के मुख्तलिफ हलकों में शदीद गम व गुस्सा पाया जा रहा। MLA सबिता इंदर रेड्डी ने शाहीन नगर के हबीब कॉलोनी और उस्मान नगर का दौरा करके ड्रेनेज और पानी के मसाइल का जायजा लिया। इन्होंने मुकामी अवाम से मुलाकात करके इनकी शिकायत सुनी और हुक्काम को फौरी हल की हिदायत दी है। सबिता इंदर रेड्डी ने शमशाबाद जोन कमिश्नर से फ़ोन पर बात करके मसाइल जल्द हल करने को कहा। इन्होंने नई ड्रेनेज लाइनों के लिए खुसूसी फंड्स जारी करने का ऐलान भी किया। इस मौके पर BRS कायदीन और मुकामी अवाम की बड़ी तादाद मौजूद थी। गोलकुंडा पुलिस ने CEIR पोर्टल की मदद से 24 गुमशुदा और चोरी शुदा मोबाइल फ़ोन बरामद करके मालिकान के हवाले कर दिए। ये कार्रवाई टेक्निकल तहक़ीक़ात और IMEI नंबर ट्रैकिंग के जरिए अंजाम दी गई। ACP सैयद फयाज ने गोलकुंडा पुलिस स्टेशन में मुतासिरीन को फ़ोन वापस किए। पुलिस ने अवाम को मशवरा दिया है कि मोबाइल गुम होने पर फौरी CEIR पोर्टल या पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाएँ। IPL 2026 के पहले क्वालिफायर में दिफाई चैंपियन RCB का मुकाबला गुजरात टाइटन से होगा। ये अहम मैच धर्मशाला में खेला जाएगा, जहां दोनों टीमें फाइनल में जगह बनाने के लिए मैदान में उतरेंगी। सऊदी अरब में मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए हुकूमत ने अहम हिदायतें जारी कर दिए हैं। अकामा हमेशा साथ रखने, वक्त पर तजदीद कराने और मुआहदे की कॉपी महफूज रखने की ताकीद की गई। हुक्म ने तनख्वाह की रसीदें, बैंक स्टेटमेंट्स और इमरजेंसी नंबर महफूज रखने का भी मशवरा दिया। सिर्फ सरकारी बैंक चैनल्स से रकम भेजने, हिफाजती सामान इस्तेमाल करने और कानून की पाबंदी पर जोर दिया गया। KT रामाराव ने ऐलान किया है कि BRS इक़्तिदार में वापस आने पर हैदराबाद के हर घर को 24 घंटे पीने का साफ पानी फराहम किया जाएगा। इन्होंने कहा कि KCR तेलंगाना को 24 घंटे बिजली दी और अब शहर को मुसलसल पानी भी देंगे। KTR ने कांग्रेस हुकूमत पर तरक्याती वादे पूरे न करने और BRS मंसूबों का क्रेडिट लेने का इल्ज़ाम लगाया। इन्होंने दावा किया कि हैदराबाद की तरक्की और अवामी सहूलतों के लिए BRS दोबारा बड़े मंसूबे शुरू करेगी। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रोज़ा शरीफ की ज़ियारत के औक़ात और बुकिंग शेड्यूल जारी कर दिया गया है। मर्द हज़रात के लिए ज़ियारत का वक्त रात 2 बजे से फजर तक और सुबह 11:20 से इशा तक मुक़र्रर किया गया। ख़वातीन फजर के बाद सुबह 11 बजे तक और इशा के बाद रात 2 बजे तक ज़ियारत कर सकेंगी। सऊदी वज़ारत हज व उम्रा ने ज़ायरीन को मुक़र्ररा औक़ात और बुकिंग निज़ाम पर अमल करने की हिदायत दी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं से कहा है कि ईरान जंग खत्म होने के बाद इसराइल के साथ अमन मुआहदे करे। ट्रंप अब्राहम मुआहदों की तर्ज पर अरब ममालिक और इसराइल के ताल्लुकात मामूल पर लाना चाहते हैं। सऊदी अरब, कतर, पाकिस्तान और दीगर ममालिक के रहनुमाओं से इस मामले पर कॉन्फ्रेंस कॉल में बात हुई। रिपोर्ट्स के मुताबिक बाज़ मुस्लिम ममालिक ट्रंप की इस तजवीज़ पर हैरान रह गए, जबकि मशरिक़ी वस्ती में नई सिफारती पेशरफ्त पर बात जारी है। महाराष्ट्र के धोले मुंबई आगरा हाईवे पर 3 गाड़ियों के दरमियान खौफनाक हादसे में 6 अफराद हलाक जबकि 26 जख्मी हो गए। हादसा उस वक्त पेश आया जब रेत से भरा डंपर गलत सिमत में आकर शराब से लदे ट्रक से टकरा गया। बाद में एक मुसाफिर बस भी हादसे का शिकार हो गई। जख्मियों को धोले के सरकारी मेडिकल कॉलेज मुंतकिल किया गया, जबकि इमदादी कार्रवाइयों के दौरान 2 रेस्क्यू करने वाले अफराद भी जान से गए। हादसे के बाद हाईवे पर शदीद ट्रैफिक जाम हो गया और पुलिस ने तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मुसलसल इजाफे पर कांग्रेस ने मोदी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बना दिया। प्रमोद तिवारी ने कहा कि UPA दौर में पेट्रोल 71 रुपये था, जो अब 102 रुपये से तजावुज़ कर चुका है। कांग्रेस ने मोदी को महंगाई मैन करार देते हुए कहा कि अवाम पर मुसलसल महंगाई का बोझ डाला जा रहा है।
امریکہ اور ایران کے درمیان آبنائے ہرمز کھولنے پر اہم پیش رفت، 30 دن میں مکمل بحالی کا امکان۔ رپورٹس کے مطابق جنگ بندی میں 60 دن کی توسیع اور جوہری مذاکرات بعد میں کرنے پر بھی غور جاری۔ امریکی میڈیا کا دعویٰ، ایران امریکہ معاہدہ 95% مکمل، حتمی منظوری اور الفاظ پر بات چیت باقی۔ ایبولا وائرس کے خطرے کے بعد کیرالہ میں ہائی الرٹ جاری، صحت محکمے نے نگرانی بڑھا دی ہے۔ WHO نے افریقہ میں پھیلتی وبا کو عالمی پبلک ہیلتھ ایمرجنسی قرار دے دیا۔ کیرالہ ایئرپورٹس پر سخت چیکنگ، بخار اور مشتبہ علامات والے مسافروں پر خصوصی نظر۔ 30,000 فٹ بلندی پر اڑتی فلائٹ میں پائلٹ کو اچانک دل کا دورہ پڑ گیا۔ اسپین سے برمنگھم جانے والی جیٹ 2 فلائٹ کی پرتگال میں ہنگامی لینڈنگ کرائی گئی۔ فلائٹ میں تقریباً 220 مسافر سوار تھے۔ لینڈنگ کے فوراً بعد پائلٹ کو طبی امداد دی گئی۔ ایئر لائن نے واقعے پر معذرت کرتے ہوئے مسافروں کی حفاظت کو اولین ترجیح قرار دیا۔ حجاج کو گرمی سے بچانے کے لیے میدان عرفات میں خصوصی ٹھنڈک کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ مسجد نمرہ اور اطراف میں جدید پنکھے، واٹر اسپرے سسٹم اور شیڈ سے نصب کیے گئے ہیں۔ راستوں پر سفید شیڈ سے بچھائی گئی ہیں تاکہ زمین کی گرمی سے عازمین حج محفوظ رہ سکیں۔ حج 2026 میں شدید گرمی کے پیش نظر سعودی حکام نے بڑے پیمانے پر انتظامات کیے ہیں۔ اتر پردیش حکومت نے عید الاضحیٰ کے موقع پر امن و امان کے لیے سخت ہدایتیں جاری کر دی ہیں۔ چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ نے کھلے مقامات پر نماز اور قربانی پر پابندی لگا دی۔ نماز صرف مساجد اور عیدگاہوں میں ہی ادا کرنے جبکہ سڑکیں بند نہ کرنے کی ہدایت دی گئی۔ حساس علاقوں میں CCTV، ڈرون نگرانی اور اضافی پولیس فورس تعینات کرنے کا حکم۔ تلنگانہ کے جگتیال ضلع میں شدید گرمی اور لو لگنے سے ایک شخص کی موت ہو گئی ہے۔ شیوا پرساد گزشتہ 3 دنوں سے بخار اور خیم میں مبتلا تھے۔ اسپتال میں دوران علاج انتقال کر گئے۔ مقامی افراد کے مطابق شدید گرمی اور گرم ہواؤں کے باعث وہ لو کا شکار ہو گئے ہیں۔ ڈاکٹروں نے عوام کو غیر ضروری طور پر دھوپ میں نکلنے سے گریز کرنے کا مشورہ دیا۔ حیدرآباد آؤٹر رنگ روڈ پر 200 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے کار چلانے والا نوجوان گرفتار۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہونے کے بعد پولیس نے CCTV کی مدد سے ملزم کو پکڑ لیا۔ ملزم یشونت ریڈی نے بتایا کہ وہ نئی کار کی سپیڈ چیک کر رہا تھا۔ پولیس نے گاڑی سیز کرتے ہوئے خطرناک ڈرائیونگ اور ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کا مقدمہ درج کر لیا۔ تلنگانہ میں 28 مئی سے گرج و چمک اور بارش کا امکان، محکمہ موسمیات کی پیشن قیاسی۔ ریاست میں چہارشنبے تک شدید گرمی برقرار رہے گی۔ درجہ حرارت 41 سے 44 ڈگری تک پہنچ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کے بعد درجہ حرارت میں 2 سے 3 ڈگری کمی متوقع۔ بقرہ عید سے قبل مہاراشٹر اسمبلی اسپیکر راہل نارویکر نے غیر قانونی مویشی نقل و حمل کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت دی۔ پولیس کو گاؤں کشی قانون پر سختی سے عمل اور حساس اضلاع میں نگرانی بڑھانے کا حکم دیا گیا۔ مالیگاؤں، ناسک، دھولے، سولہا پور اور دیگر اضلاع کو حساس قرار دے کر اضافی پولیس بندوبست کیا گیا۔ قانون و امن برقرار رکھنے کے لیے پولیس گشت اور سیکورٹی انتظامات مزید سخت کر دیے گئے۔ مہاراشٹر حکومت نے آٹو اور ٹیکسی ڈرائیوروں کے لیے مراٹھی سیکھنے کی خصوصی مہم شروع کر دی ہے۔ 1 جون یعنی کہ 1 جون سے 15 اگست تک آن لائن اور آف لائن کلاسز کے لیے 4500 ٹیچرز مقرر کیے گئے ہیں۔ ڈرائیوروں کو مراٹھی سکھانے کے لیے کتابیں، ایپ بیسڈ لرننگ اور خصوصی تربیتی مراکز قائم کیے جائیں گے۔ کورس مکمل کرنے والے ڈرائیوروں کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا جو لائسنس تجدید میں کارآمد ہوگا۔ سکندرآباد ریلوے ڈویژن میں RPF نے 6 مہینے میں 13 کروڑ روپے سے زائد مالیت کے ڈرگس سیز کر لیے ہیں۔ آپریشن نارکوز کے تحت 24 کارروائیوں میں 43 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ ریلوے پولیس نے NCB اور دیگر ایجنسیوں کے ساتھ مل کر ٹرینوں اور حساس مقامات پر چیکنگ سخت کر دی ہے۔ RPF نے مشتبہ اشیاء یا سرگرمیوں کی اطلاع کے لیے ریلوے ہیلپ لائن نمبر 139 پر رابطہ کرنے کی اپیل کی۔ حیدرآباد کے باغ عنبرپیٹ میں GHMC پارک کے اندر نیپالی خاتون کی درخت سے لٹکی ہوئی لاش برآمد ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق خاتون کالا ساونت نے شوہر سے جھگڑے کے بعد انتہائی قدم اٹھایا ہو سکتا ہے۔ متوفیہ اپنے شوہر کے ساتھ روزگار کی تلاش میں 7 مہینے قبل نیپال سے حیدرآباد آئی ہوئی تھی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے واقعے کی انویسٹیگیشن شروع کر دی۔
हैदराबाद के शामिरपेट के करीब आउटर रिंग रोड पर खौफनाक हादसा, एक शख्स हलाक जबकि दूसरा जख्मी हो गया है। तेज रफ्तारी लॉरी सड़क किनारे खड़े कंटेनर से जा टकराई, जिसके बाद गाड़ी बुरी तरह तबाह हो गई। सोशल मीडिया वीडियोस में पुलिस को जख्मी शख्स को मलबे से निकालते देखा गया है। पुलिस ने हादसे की तहकीकात शुरू कर दी है, जबकि मजीद तफसीलात का है इंतजार। मेरचल के कापरा एक्स रोड पर एलपीजी सिलेंडर धमाके में एक शख्स शदीद जख्मी हो गया। वाक़े के बाद मुकामी अफराद ने जख्मी को फौरी अस्पताल मुंतकिल कर दिया। फायर ब्रिगेड को सुबह 5:23 पर इत्तला मिली। एक फायर इंजन मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके धमाके के वजूहात की इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। तो थी नाज़रीन आज की स्पीड न्यूज़। दीजिए इजाज़त, मरीम फातिमा को मिलते हैं अगली स्पीड न्यूज़ में। तब तक के लिए हमारे चैनल एशियन टीवी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।